नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुद्खुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा वला तत्तबिउ खुतुवतिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिरादरान इस्लाम व पाकिस्तान, इस वक्त पाकिस्तान पर बदतरीन मगरबी तहज़ीबी सकाफ़ती यलगार और जारहियत जारी है, जो कि ट्रांसजेंडर पर्सन्स प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स एक्ट 2018 के रूप में है, जो आजकल ट्रांसजेंडर बिल के नाम से मारूफ व मशहूर है। और इस वक्त वतन अज़ीज़ पाकिस्तान पर हम जिन्स परस्ती के जो मंडलाते हुए महीब साए हैं, वो मुसलसल बढ़ते चले जा रहे हैं। और ये हकीकत जानने की अशद ज़रूरत है कि ये ट्रांसजेंडर बिल है क्या और इसकी असलियत और हकीकत क्या है। तो आपको याद होना चाहिए कि 2018 में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के आखिरी दिनों में ख्वाजा सराह के हकूक़ की आड़ में पीपल्स पार्टी ने एक बिल पेश किया। मुस्लिम लीग नून, तहरीक इंसाफ और तमाम लिबरल पार्टियों ने अपने तमाम सियासी इख्तलाफात भुलाकर इस बिल की हिमायत की और यूं ये बिल एक्ट यानी कानून की हैसियत इख्तियार कर गया। बिल के पेश करने वालों ने ख्वाजा सराओं के हकूक़ का सहारा लेकर ऐसी चाबकदस्ती और अय्यारी से इस कानून का मुसव्वदा तैयार किया कि इसमें हम जिन्स परस्तों के लिए कानूनी तहफ़्फ़ुज़ का एक शानदार चोर दरवाज़ा रख दिया गया। इस तरह हम जिन्स परस्ती को बाकायदा कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर दिया गया। ये एक्ट न सिर्फ कई इस्लामी असूलों के ख़िलाफ़ है, बल्कि इससे हम जिन्स परस्ती जैसे कबीरा गुनाह का रास्ता इस तरह खुल जाएगा कि इसका सद्देबाब बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इन हालात में ये जानना ज़रूरी है कि इस एक्ट में ट्रांसजेंडर की क्या तारीफ बयान की गई है। इसमें लफ्ज़ ट्रांसजेंडर इस्तेमाल करते हुए इसकी 3 तारीफ़ात बयान की गई हैं, जिनमें से पहली तारीफ़ दुरुस्त है, लेकिन इसके लिए दुरुस्त लफ्ज़ ट्रांसजेंडर नहीं बल्कि इंटरसेक्स या हर्माफ्रोडाइट है। पहली तारीफ़, वो शख्स ट्रांसजेंडर है जिसके आज़ा में पैदाइशी सिनफ़ी अबहम है, लेकिन इसके लिए दुरुस्त लफ्ज़ इंटरसेक्स या हर्माफ्रोडाइट है। दूसरी तारीफ़ के मुताबिक वह शख्स जो मुकम्मल मर्द है, वो किसी वजह से मसलन दवा या एक्सीडेंट की वजह से मर्दाना सलाहियत से महरूम हो जाए, वो भी इस एक्ट के मुताबिक ट्रांसजेंडर है। तो इस एक्ट में क्या खामी है जो इस्लामी कानूनों शरीयत के मनाफी है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। आसान अल्फाज में ये समझ लें कि खामी नंबर 1, एक्ट में ट्रांसजेंडर की तारीफ, जिसके लिए दुरुस्त लफ्ज़ इंटरसेक्स है, में बायोलॉजिकल साख्त के एतबार से मुकम्मल मर्द और औरत को भी महज अपने एहसासात की बिना पर ट्रांसजेंडर करार दिया गया है। खामी नंबर 2, दूसरा, उन अफराद को यह हक दिया गया है कि वो चाहें तो मुकम्मल मर्द या औरत होने के बावजूद अपनी जिन्स अपनी मर्जी से अपने शनाख्ती कागजात में अपने एहसासात के मुताबिक तब्दील कर सकते हैं, और नादरा ये तब्दीली करने का कानूनी तौर पर पाबंद होगा। और उसके लिए इस कानून में सेल्फ परसीव्ड जेंडर आइडेंटिटी की इस्तिलाह डाली गई है। तो भाइयों, इस तारीफ में ये बात अच्छी तरह समझ आनी चाहिए कि वो लोग जो कि हकीकत में मुकम्मल मर्द होते हैं और वो मर्द है, उसके एहसासात, जज्बात, उसकी
बायोलॉजिकल साख मर्दों की है, सिर्फ उसकी मर्दाना कुव्वत ज़ायल होने से उसकी जिन्स हरगिज़ तब्दील नहीं हो सकती। तीसरी तारीफ के मुताबिक ऐसे अफराद जो पैदाइशी तौर पर जिस्मानी और हार्मोन्स के एतबार से मुकम्मल औरत या मर्द की जिन्स के साथ पैदा हुए, मगर बड़े होकर किसी नफ्सियाती उलझन या पेचीदगी, मुआशरती दबाव, ट्रेंड, ज़ाती पसंद नापसंद की बुनियाद पर अपनी जिन्स से नाखुश हैं, इस नाखुशी या नफ्सियाती बीमारी को जेंडर डिस्फोरिया कहा जाता है। ऐसे अफराद को भी एक्ट में ट्रांसजेंडर कहा गया है, हालांकि बायोलॉजिकल साख्त के एतबार से वो एक मुकम्मल मर्द या औरत है। तो इस एक्ट से मुआशरे में क्या बिगाड़ रोनमा होगा, ये अच्छी तरह से जानने की ज़रूरत है। सबसे बड़ी खराबी कि इससे हम जिन्स परस्ती को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो जाएगा। इसकी वजाहत ये है कि एक मर्द जिसमें किसी भी किस्म की कोई सिनफी खराबी नहीं है, यहाँ तक कि वो शादीशुदा और साहिब औलाद है, मगर उसकी ख्वाहिश मिलाने तबा ये है कि वो एक औरत की तरह पहचाना जाए, तो वो बगैर किसी मेडिकल टेस्ट सर्टिफिकेट के इस एक्ट की शिक नंबर 3 और सब शिक नंबर 2 के तहत न सिर्फ नादरा बल्कि किसी भी हुकूमती इदारे में खुद को बहैसियत औरत रजिस्टर करवा सकता है, या चाहे तो ट्रांसजेंडर भी रजिस्टर करवा सकता है, और यही हक एक औरत को भी हासिल है। इस एक्ट ने जो तबाहियां मुआशरे के अंदर रोनमा करनी हैं, उन्हें समझने के लिए जो हमारे सामने नतीजा आता है वो ये है कि वो मर्द जो हुकूमती कागजात में अब औरत रजिस्टर है, किसी दूसरे मर्द से शादी भी कर सकता है। औरतों के लिए मुख्तस तमाम जगहों, टॉयलेट, स्विमिंग पूल जा सकता है। औरतों के लिए तमाम कवानीन उस पर लागू होंगे। एक औरत जो पैदाइशी तौर पर औरत है, मर्द रजिस्टर होकर विरासत में अपना हिस्सा दुगना करवा सकती है। इसके नतीजे में खानदानी निज़ाम में वो तबाही आएगी, तो वो नाकाबिले बयान है मेरे भाइयों। नीज हम जिन्स परस्ती का तूफान पूरे मुआशरे को घेरे में लेगा, नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। अफसोस के जिस मजलूम सिन्फ यानी हकीकी मुखन्नस इंटरसेक्स के लिए यह कानून बनाया गया है और जिनकी तादाद बहुत ही कम होती है, उनको इस कानून से कुछ फायदा नहीं पहुंच रहा, बल्कि जेली मर्द और औरत कानूनी तौर पर अपने आप को ट्रांसजेंडर बनाकर इससे फायदा उठा रहे हैं। क्या यह महज खदशा है या इसमें कुछ हकीकत भी है? तो ये जान लीजिए, ये कोई खदशा या ख्याली बात नहीं, बल्कि सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब ने इस वक्त के वजीर दाखिला से यह सवाल पूछा कि जुलाई 2018 जब यह कानून मंजूर हुआ से लेकर जून 2021 तक कितने लोगों ने जिन्स तब्दीली के लिए अप्लाई किया। वजारत दाखिला से तहरीरी तौर पर मासूल होने वाला जवाब और अदाद शुमार इंतहाई खौफनाक थे। जुलाई 2018 से लेकर जून 2021 तक गुज़श्ता 3 सालों में 28,723 अफराद ने अपनी मिलान तबा और अंदरूनी तौर पर महसूस किए गए एहसासात और जज्बात की बुनियाद पर खुद को अपनी इस जिन्स से अलहदा शनाख्त के लिए दरख्वास्त दी है, जो इन्हें पैदाइशी तौर पर अता यानी अलाउट की गई थी, और अब वो अपनी जिनसी शनाख्त कागजात में तब्दील करवा चुके हैं। इनमें से सबसे ज्यादा मर्द यानी 16,530 ऐसे मर्द थे जिन्होंने अपने आप को औरत रजिस्टर करवा लिया। इसके बाद 12,154 ऐसी औरतें हैं जिन्हें पैदाइश के वक्त लड़की बताया गया था, मगर अब वो खुद को मर्द कहलवाना और कानूनी तौर पर बनना पसंद करती हैं, यानी मर्द बनना पसंद करती हैं। सिर्फ 9 ऐसे मर्द हैं जो कहते हैं कि हम दरअसल ख्वाजा सरा हैं, मगर हमें गलती से मर्दों के खाते में डाल दिया गया था। इसके बिल्कुल बरअक्स 21 ख्वाजा सरा वो हैं जो ये कहते हैं कि हम तो मुकम्मल तौर पर मर्द हैं और अब हमें मर्द कहा जाए
جبکہ 9 خواجہ سراؤں نے خود کو عورت کہلوانے کے لیے درخواست دی ہے۔ اور اس پورے طریقہ کار میں سب سے خوفناک بات یہ ہے کہ اس قانون کے تحت کسی میڈیکل معائنے یا ڈاکٹر کی گواہی کی ضرورت نہیں۔ سب سے بڑی گواہی اور سب سے بڑا قانون انسان کے پوشیدہ جذبات و احساسات کی گواہی ہے، جو حتمی فیصلہ ہے اور اس گواہی کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ اس خوفناک مذہبی جارحیت کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ جماعت اسلامی کے محترم سینیٹر جناب مشتاق احمد خان نے اس ایکٹ کے خلاف ترمیمی بل سینٹ میں پیش کیا اور آج کل اس پہ بحث بھی جاری ہے، لیکن چونکہ یہ قانون منظور ہو چکا تو اس کے بعد جناب سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب نے وفاقی شرعی عدالت میں اس کے خلاف اپیل دائر کی ہوئی ہے۔ محترم مشتاق احمد خان صاحب کی ترامیم کیا تھیں؟ اس میں پہلی ترمیم یہ تھی، اس قانون میں ٹرانسجینڈر پرسن کی تعریف نمبر 2 اور 3 جس میں مکمل مرد و عورت کو ٹرانسجینڈر قرار دیا گیا ہے وہ ختم کیا جائے۔ ٹرانسجینڈر کے لیے جنس کا تعین سیلف پرسیڈ جینڈر ایڈنٹی تصور یعنی ذاتی تصور کی ہوئی جنسی شناخت کے بجائے میڈیکل بورڈ سے مربوط کیا جائے۔ سینیٹر مشتاق احمد خان کے خلاف اس وقت تمام لبرل جماعتیں بشمول مسلم لیگ نون، تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی متحد ہیں۔ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے تمام علماء کرام، اسلامی تنظیمیں اور اسکالرز اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں اور اسلام اور آئین سے متصادم اس قانون کے خلاف ہر ممکن جد و جہد کریں۔ حضرات گرامی، میں آپ اور سب کیا کر سکتے ہیں؟ اس قانون کے خلاف ہر مسلمان کو چاہیے کہ سب سے پہلے خود یہ سمجھے کہ مسئلہ کیا ہے، سوشل میڈیا پر آواز اٹھائے، اس حوالے سے مستند مواد کو زیادہ سے زیادہ آگے نشر کرے، سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق کو ای میل اور خطوط لکھے جائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرے اور استغفار کرے۔ جان لیجئے کہ آخری بات جو بتانا ضروری ہے، کسی گناہ میں مبتلا ہونا بہت برا فعل ہے، لیکن اس گناہ پر اصرار اور نڈر اور بے خوف ہو جانا ایسا بڑا گناہ ہے جس پر اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے۔ ہم جنس پرستی بذات خود اتنا بڑا گناہ ہے کہ اس پر قوموں پر عذاب نازل ہو جاتا ہے، لیکن اس ایجنڈے کو آگے بڑھانے کے لیے حکومتی سطح پر باقاعدہ قانون سازی کرنا بہت بڑی جسارت ہے۔ وطن عزیز پہلے ہی ایک عذاب اور آزمائش سے گزر رہا ہے۔ اس صورتحال میں ہمارا، آپ کا اور پوری ملت کا یہ فرض بنتا ہے کہ اس کے خلاف عوامی سطح پر آواز اٹھائی جائے، مسجدوں میں اس حوالے سے بات ہو، علماء کرام عوام کی ذہن سازی کریں تاکہ یہ سازش کامیاب نہ ہو سکے، اور ہمیں اللہ رب العزت سے ہر وقت معافی کی درخواست کرنی چاہیے کہ وہ ذات ہماری پکڑ نہ کرے۔ حضرات گرامی، اس وقت آپ نے دیکھا کہ مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی جو کہ ملک کی بڑی سیاسی اور لبرل جماعتیں ہیں، لیکن یہ سارے اپنے اعلانات میں جناب نواز شریف نے بھی بیت اللہ میں بیٹھ کر مرحوم قاضی حسین احمد رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا کہ اگر میں اقتدار میں آیا تو اسلامی نظام نافذ کروں گا، اور جناب پی ٹی آئی کے سربراہ عمران خان صاحب تو آپ سب جانتے ہیں کہ ہمیشہ اعلان کرتے رہے کہ پاکستان کو مدینہ کی اسلامی ریاست بنائیں گے۔ تو پیپلز پارٹی بہرحال وہ بھی اپنے منشور میں تو لکھتی ہے کہ ہمارا مذہب اسلام ہے، اور بالخصوص آج جبکہ یہ بل منظور ہوا ہے، قانون بنا ہے، تو پی ڈی ایم کی حکومت ہے وفاق میں، تو جناب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں۔ تو یہ سب وہ گروہ ہیں، یہ سب وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے رضامندی سے، خاموشی سے نظر آنے والی یا نظر نہ آنے والی قوت اور امداد فراہم کر کے ٹرانسجینڈر بل جو ہے وہ قانون بننے میں مدد فراہم کی ہے، سپورٹ کی ہے، اور یہ اس وقت لعنت کا جو ٹکا ہے وہ ان کے ماتھے پہ لکھا جا چکا ہے۔ تو عمران خان صاحب بڑے بڑے جلسے اس وقت کر رہے ہیں، لیکن کسی جلسے میں بھی مدینہ کی ریاست کا نام لینے والے اور اسلامی فوبیا کے خلاف اسلام کے علمبردار اور یہ سب سے بڑا عاشق رسول کہلانے والا اپنے آپ کو قومی لیڈر جو ہے، اپنے تمام جلسوں میں کہیں بھی اس ٹرانسجینڈر بل کی آپ کو مخالفت کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا۔ تو پیپلز پارٹی بھی، مسلم لیگ نون بھی، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں، ان کی بھی جو اس وقت لاپرواہی ہے وہ بھی
اور اسی طرح دیگر مذہبی گروہ بھی اور سیاسی گروہ بھی 13 کی 13 پارٹیاں جو اقتدار میں ہیں وہ سب کے سب اس ٹرانسجینڈر بل کو منظور کرانے میں کہیں نہ کہیں آپ کو متحرک یا کہیں نہ کہیں آپ کو معاون نظر آئیں گے۔ ایک جماعت اسلامی کے سینیٹر ہیں جناب مشتاق احمد خان صاحب کہ جو بالکل حسینی کردار ادا کرتے ہوئے دین اسلام کے تحفظ کے لیے ان یزیدوں کی کربلا میں کھڑے ہو کر حقیقی اسلامی نظریے اور عقیدے اور اس کے دفاع اور آئین و قانون کی بالادستی کی بات کر رہے ہیں۔ تو میں نے آپ کے سامنے ساری تفصیل رکھی ہے، انشاءاللہ مزید تفصیلات جو ہیں ہم اگلی ویڈیوز میں آپ کو فراہم کریں گے، اور آپ کو اس بل کے تمام نکات کے اوپر ہم انشاءاللہ تفصیلی مواد بھی فراہم کریں گے۔ تو اس وقت جو باتیں میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہیں ان پہ غور بھی کیجئے اور اس کے مطابق حکمت عملی بھی تشکیل دیجئے۔ اللہ رب العزت پاکستان کو ایسے فتنوں سے بچائے اور پاکستان کو حقیقت میں ایک اسلامی فلاحی ریاست بنانے کے لیے ہمیں ہمہ قسمی مدد کرنے، کام کرنے اور جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام، بہت شکریہ۔